सलाम से वफादारी हमारे खून में शामिल है और इस मुल्क की तामीर, इसकी तरक्की, यहाँ पर अमन, शांति, भाईचारा, इन सब चीज़ों की तालीम इसी पैगम्बर खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दी है कि जिनसे मोहब्बत का इजहार करने का राइट हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमें देता है। हमारा संविधान हर धर्म के लोगों को उस धर्म को मानने की, उस धर्म के प्रचारों प्रसार की और उस धर्म के जो धर्म गुरु हैं या जो देवी देवता हैं जिनकी पूजा की जाती है, या इस्लाम के लिहाज से जो पैगंबर हैं, जो बुजुर्ग हैं, उनकी ताज़ीम और तकरीम की जाती है, तो इसका राइट हमें हमारे संविधान ने दिया है और हमसे हमारा ये हक रहती दुनिया तक कोई छीन नहीं सकता है। कौन लेगी? ये हिंदुस्तान जब तक बाकी है तो यहाँ पर हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलाम बाकी हैं, हुजूर के नाम लेवा बाकी हैं, तो हुजूर की इज्जत का जो झंडा है वो हमेशा इंशाअल्लाह ताला बुलंद ही रहेगा। और वो लोग जो ये कोशिश करते हैं कि हिंदुस्तान की अमन को, यहाँ की सालमियत को खतरे में डाला जाए, तो उन्हें ये समझना चाहिए कि अगर हम मिल करके चलेंगे, अगर हम एक हो करके चलेंगे, तो हमारी एकजुटता से हमारे देश ही को फायदा होगा। और अगर हम टूटते हैं, हम बंटते हैं, हम बिखरते हैं, हम आपस में बाहम दस्तों गिरेबान होते हैं, लड़ते भिड़ते हैं, तो इससे किसी और को नुकसान हो या ना हो, सबसे पहला नुकसान हमारे अपने देश को होगा। इसलिए हमारा ये मुतालबा है और हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत के इजहार के जुर्म में कानपुर पुलिस ने अगर ये घिनौना काम किया है तो हम एहतजाजन यहाँ पर हाजिर हैं, और अगर ये जुर्म है तो इस जुर्म का एलानिया इजहार करके हम ये जुर्म करते हैं कि अगर कानपुर के लोगों ने कहा है कि आई लव मोहम्मद, तो हम भी कहते हैं वी लव मोहम्मद। लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। पुलिस प्रशासन का काम शांति को बनाए रखना होता है, और जो अगर मुजरिम कोई भी किसी भी धर्म से आने वाला कोई मुजरिम अगर जुर्म करता है तो उस मुजरिम के खिलाफ एक्शन लेना होता है। मुजरिम के खिलाफ एक्शन लेना होता है। किसी की पार्टी बन करके और किसी का जालिम के साथ खड़ा होना, ये हमारे मुल्क की पुलिस को न ज़ेब देता है न उन्हें शोभा देता है। एक आखिरी बात कह के मैं अपनी बात को ख़त्म करूंगा, चूँकि हम बहुत देर के लिए यहाँ पर जमा नहीं हुए। सिर्फ हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की गुलामी और हुजूर से इज़हार मोहब्बत के लिए जो काम कानपुर के लोगों ने किया है, उनसे यकजहती के लिए हम यहाँ पर जमा हुए हैं। और इस देश के तमाम लोग, वो किसी भी धर्म से आने वाले हों, उनको बस एक पैगाम दे करके कि अगर आप चाहते हैं कि इस देश में फिर से वीर अब्दुल हमीद पैदा हो, फिर से अब्दुल कलाम पैदा हो, तो आपको माहौल उसी तरह का देना होगा कि जिस माहौल में मस्जिद की टूटी चटाई पर बैठ करके अब्दुल कलाम, डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम पैदा होते हैं। अगर आप ये चाहेंगे कि माहौल खराब करें, हम आपस में लड़ते भिड़ते रहें, तो इससे ना मुसलमान यहाँ का तरक्की करेगा, ना हिंदू तरक्की करेगा, और हमारा देश और हमारा मुआशरा आज इसके जो हालात हैं ये और बुरे से बुरे होते जाएंगे। इसलिए हमारा काम ये है, अगर सच्चे देश प्रेमी हो, सच्ची हुब्बुल वतनी का जज्बा आपके सीने में मौजूद है, तो हम सब मिल करके, हिंदू मिलकर, मुसलमान, सिख, ईसाई और यहाँ जितने भी धर्म को मानने वाले जितने भी इंसान रहते हैं, वो कंधे से कंधा मिला करके इस मुल्क की तामीर और इसकी तरक्की के लिए, अमन और शांति के लिए, भाईचारे के लिए वो आपस में कोशिश करें। अगर हम इसके बरखिलाफ करते हैं तो शायर ने ये कहा था, और अल्लाह करे कि ऐसा ना हो, शायर ने कहा था कि एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हम ही को कातिल कहेगी दुनिया, हमारा ही कत्लेआम होगा।
ہم ہی کو قاتل کہے گی دنیا، ہمارا ہی قتل عام ہوگا، ہم ہی کنویں کھودتے پھریں گے، ہم ہی پہ پانی حرام ہوگا۔ لبیک یا رسول اللہ، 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 لبیک یا رسول اللہ۔ ہم ہی کو قاتل کہے گی دنیا، ہمارا ہی قتل عام ہوگا، ہم ہی کنویں کھودتے پھریں گے، ہم ہی پہ پانی حرام ہوگا۔ اگر یہی حالت رہی تو مجھے یہ ڈر ہے کہ اس صدی میں نہ کوئی عبدالحمید ہوگا نہ کوئی عبدالکلام ہوگا۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ اس دیش میں پھر سے ویر عبدالحمید جیسے لوگ پیدا ہوں، ڈاکٹر اے پی جے عبدالکلام جیسے لوگ پیدا ہوں، جو اس ملک کا نام روشن کریں، جو اس ملک کو پرمانو سمپن بنائیں، یہ ایک مسلمان کا کارنامہ تھا، تو اس میں ہندو اور مسلم کرنے والی بات نہیں ہے۔ ہمیں ایک ساتھ مل کر کے اس ملک کو آگے لے کر کے چلنا ہے، اور ہمیں باہم دست و گریبان نہیں ہونا ہے، اور آپس میں لڑ بھیڑ کر کے اس ملک کو ختم نہیں کرنا ہے، بلکہ اس کے تعمیر اور ترقی کے لیے کام کرنا ہے، اسے تعمیر اور ترقی کی اونچائیوں تک پہنچانا ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ عز و جل اس ملک میں حضور پاک علیہ السلام کے تمام غلاموں کی خیر فرمائے، اور اس ملک میں بسنے والے جتنے بھی انسان ہیں اللہ تعالیٰ ان کو سوجھ بوجھ اور سمجھ عطا فرمائے، تاکہ ہم سب مل کر کے اس دیش کی، اس ملک کی اور اپنے دین کی ہمیشہ خدمت کرتے رہیں۔ آمین یا رب العالمین بجاہ سید المرسلین۔ اب ہمارے بیچ موجود ہیں بڑی مسجد کے مفتی صاحب، ان سے میری گزارش ہو بھی اپنی بات رکھنے کے لیے آ جائیں۔ مفتی صاحب، لبیک لبیک یا رسول اللہ، الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، پیارے نبی دونوں عالم کے تاجدار، آقا نامدار نبیوں کے سردار، امام الانبیاء، فخر موجودات، آمنہ کے لال جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں کہ نہ جب تک کٹ مروں میں خواجہ یثرب کی عزت پر، یثرب جو ہے مدینے کا پرانا نام ہے، نہ جب تک کٹ مروں میں خواجہ یثرب کی عزت پر، خدا شاہد ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا۔ نماز اچھی ہے حج اچھا، نماز اچھی ہے حج اچھا، زکوٰۃ اچھی ہے صوم اچھا، مگر میں باوجود اس کے مسلمان ہو نہیں سکتا۔ تو آقا علیہ السلام کی محبت کے بغیر جو ہے ہمارا ایمان کامل نہیں ہو سکتا، ہم مومن نہیں کہلائیں گے۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ۔ اے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم لوگ جو ہے اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میرے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو۔ اس لیے اسلام اور آقا علیہ السلام نے جو ہے عمل کی تعلیم دی ہے۔ اسلام ایسا مذہب ہے کہ جو امن کی تعلیم دیتا ہے۔ قرآن نے تو جو ہے دوسروں کے معبود کو برا بھلا کہنے سے منع کیا ہے۔ اللہ قرآن میں فرما رہے ہیں وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، کہ تم جو ہے برا بھلا مت کہو جو اللہ کی غیر کی عبادت کرتے ہیں، ان کی معبودوں کو برا بھلا کہنے سے قرآن نے منع کیا ہے۔ تو اسلام یہ امن کا پیغام ہے۔ ہمارے سینے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے۔ آئی لو یو پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ لاکھوں بار کروڑوں بار جو ہے ہر ایمان والا یہ کہے گا آئی لو یو پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ جو جا مانگو تو جا دیں گے، جو جا مانگو تو جا دیں گے، جو مال مانگو تو مال دیں گے، مگر یہ ہم سے نہ ہو سکے گا نبی کا جاہو جلال۔ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ تو یہ دیش جو ہے امن سے چلے گا، سمویدھان سے چلے گا، جو ہمارے دیش کے جو ہے ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر صاحب نے جو ہے جو سمویدھان بنایا ہے اسی انوسار اور اسی کے مطابق جو ہے ہمارا یہ جو ہے دیش چلے گا۔
वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। इसके बाद हमारी गुजारिश है मस्जिद बिलाल के पेश इमाम साहब भी अपना विचार रखेंगे, वो भी आ जाए। टाइम कम है, टाइम का ध्यान रखते हुए, एक वक्त भी और छूट गए हैं, वो रह जाएगा उसके। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला